आदमी से मुकाबला करे हुए हैं। नहीं के दिन में ये बात पैदा होती है, इस आदमी से अगर मैं टकराता हूँ तो हमारे ईमान और अकीदे का क्या होगा, हम कहाँ मुंह दिखाएंगे। हश्र में इन्हीं के नाम आएंगे, कब्र में इन्हीं के नाम आएंगे, दीन में इन्हीं के नाम का कलमा पढ़ना होगा, अज़ान में इन्हीं के नाम का नाम लेना होगा, नमाज में इन्हीं के नाम की तहियात और दुरूद पढ़नी होगी और इन्हीं की याद में दुरूद पढ़ना होगा। फिर ये सारी चीजें करने के बाद में उस आदमी की अपनी मार खाती है और आदमी जब दुनियादार हो जाता है और दीन से उसका रिश्ता, उसका ताल्लुक खत्म हो जाता है, तो वो ये समझता है कि खास कुछ भी हो जाए, दुनिया में तो हमारी तारीफ होगी, दुनिया में तो हमारी शुजाअत, हमारी बहादुरी का मुकाबला होगा और लोग हमारे शुजाअत की दाद देंगे। लेकिन दुनिया में जब आदमी हक के लिए लड़ता है, हक के लिए बोलता है, हक के लिए करता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए मकाम पैदा करता है। लेकिन अगर नाहक किसी को कत्ल किया जाए, नाहक किसी को सताया जाए, नाहक किसी को मारा जाए, सिर्फ हक बोलने की बुनियाद पे उसका चिराग हमेशा के लिए गुम कर दिया जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला उस चिराग को रोशन करता है जिस चिराग को दुनिया बुझाती है, और वो चिराग गुल हो जाता है जिसको दुनिया वाले मिलकर उसको जलाना चाहते हैं। अब इस मिसाल से, इस तबहीर से आप ये समझो कि शहादत हुसैन, जो तो शहादत हुसैन होना ही था। आपने सुना मौलाना इश्तियाक अंसारी रिवायत आपने कि हदीस पाक से, कुरान पाक से, ये हदीस पाक से पूरा साबित है कि आपको शहादत होना है। लेकिन उसके बावजूद अगर आदमी मोमिन है तो करबला के मैदान में जाके भी वापस आया है और यजीद का साथ देके भी वापस आया है और हुसैन की बारगाह में आके अपने दिए की गुस्ताखी की माफी भी मांगा है और जहन्नम से हट के जन्नत खरीदा भी है। तो जाहिर सी बात है कि जब आदमी अक्लमंद के साथ साथ दीनदार होता है, वैसी अकल किसी काम की नहीं जो सिर्फ दुनिया के बारे में सोचे। वो अकल लाओ जो तुम दीनदार बन जाओ, और जब दीनदार बन जाओगे कामयाबी होगी। डॉक्टर इकबाल ने बड़ी अच्छी बात कही है, अच्छा है कि दिल के साथ ही रहे बाज़बान अक्ल, लेकिन कभी कभी से तन्हा भी छोड़ दे। तो जब तन्हा छोड़ा जाता है, इश्क की बात सामने आती है, अल्लाह नबी का मुकद्दस कलाम सामने आता है, उनकी बातें, उनका इश्क सामने आता है, तो अक्ल हुआ है तमाशा बनी होती है और ईद नमूर का इसमें कूद पड़ता है और ये बता देता है कि ये तो अभी एक इब्तिदा है, इसके बाद इसका आगाज के बाद जो अंजाम होने वाला है वो पूरी दुनिया देखेगी कि जीत हमेशा हक की होती है और हक की जीतता हुआ नजर आता है। इसीलिए अल्लाह ने फरमा दिया है कि जब तुम्हारे तुमसे जब हम हक की बातों के लिए तुमको आजमाएंगे, कभी तुम्हारी औलाद से आजमाएंगे, कभी तुम्हारी हालत से आजमाएंगे, कभी तुमको इसमें डाल के आजमाएंगे, और हर आजमाइश में जब तुम कामयाब हो जाओगे, याद रखो कि तुम अगर कर भी गए, तुम अगर कर भी गए, तुम भोगी भी हो गए, तुम्हारे जनाजे की नमाज भी हो गई, तुम दफना भी दिए गए, तुम दफना भी दिए गए, तुम दफना भी दिए गए, लेकिन याद रखो कि जो हक के लिए मरता है वो जिंदा ऐसा हो जाता है कि 72 आदमी मिलकर 23,000 से मुकाबला करता है और वो 23,000 शाम के अंधेरों में छुप जाता है और मदीने की सूरत में ये बेहतर ऐसा चमकता है कि पूरी दुनिया में जोश मुनियाबादी कहते हैं, जोश मुनियाबादी फरमा रहे लोगों को बेदार तो हो देने दो, हर शख्स पुकारेगी हमारे हुसैन। इसका मतलब ये हुआ कि हुसैन ने सिर्फ हमारे ऊपर एहसान नहीं किया है, हुसैन कत्ल होकर, हुसैन शहीद होकर जहाँ दीन को बचाया, दीन का अलमदार हुए, जहाँ इंसानियत को भी बचाया और पूरी मजहब पे, पूरी कौम पे, पूरी इंसानियत पे आपने ये एहसान कर दिया कि आज कम से कम दुनिया हक बोलते हुए फांसी की तख्ते को चूमती है, हक बोलते हुए सुन्नत शबीरी अदा करती है, हक बोलते हुए अपने नौकरी पर मदा कहती है, हक बोलते हुए हुकूमत से टकराती है। तो जब ये सारी बातें सामने आती है तो हुसैन का कुर्बानी याद आता है, हुसैन का इजहार याद आता है, हुसैन का वो तकवा याद आता है, हुसैन की वो बातें याद आती है। आज उन्हीं बुनियादों पे जब जब मुहर्रम शरीफ का महीना आता है, जब जब मुहर्रम सलाम की 10वीं तारीख आती है, इतनी अच्छी बात हज़रत मौलाना मोहम्मद अली जौहर ने कहा है। वो ऐसे शायर नहीं थे जो चाहे खाने में 4 आदमी को चाय पिला के शायरी करते थे। मौलाना मोहम्मद अली जौहर का शेर वो शेर है कि मौलाना मोहम्मद अली जौहर आंखों से आंखें मिलाकर अंग्रेजों से कहा था कि अगर तुम हमें 2 गज जमीन नहीं दे सकते हो, आजादी नहीं दे
ایک حرمت تھی. ابھی آپ یہ ہم دیکھتے ہیں ڈنکا ملتا ہے اور ڈنکے کو گھوٹ ملتا ہے. لیکن شروع کہ ارے کم از کم اس شعر کا مفہوم تو سمجھو, اس شعر کا مطلب تو سمجھو. یہ تو سمجھو کہ مولانا محمد علی جوہر کہنا کیا چاہتے ہیں. محرم کے مہینے میں اسلام کو زندگی ملتی ہے, اور یہ صحیح ہے, یہ حقیقت ہے کہ اسلام کو زندگی ملتی ہے. کیسے؟ طریقہ کیا ہے؟ دیکھو, نہ تمہارے ہاتھ سے, نہ تمہارے کرتوت سے اسلام کو زندگی ملتی ہے. تو زندگی ملتی کیسے ہے؟ مسجد کے محرابوں سے جب صدائے آذان بلند ہوتی ہے تو اسلام کو زندگی ملتی ہے. سبحان اللہ. جی, جب باجماعت نمازیں ہوتی ہے تو اسلام کو زندگی ملتی ہے. جب یزید کے ہاں میں نہ ملایا جاتا ہے تو اسلام کو زندگی ملتی ہے. جب تقویٰ اور طہارت والے لوگ پیدا ہوتے ہیں اسلام کو زندگی ملتی ہے. جب نمازی اپنے پیشانی پہ نماز کا وہ دار کے ساتھ ساتھ حضرت امام حسین کا وہ تقویٰ لے کے نکلتا ہے تو اسلام کو زندگی ملتی ہے. اور یہی زندگی ہے کہ جب جب حضرت امام حسین کی شہادت یاد آئے گی تب تک یہ زندگی ہم کو ملتی رہے گی. اور دنوں میں ملے, لیکن جیسے محرم کا مہینہ ہے, عاشورہ تو ایسے ہی عاشورہ ہے, پوری تعلیم بھری پڑی ہے, دنیا بننے سے لے کے دنیا بننے تک یہ ساری چیزیں بھری پڑی ہے. لیکن جب امام علی مقام علیہ تدبیر علیہ السلام نے جب اپنی گردنیں کٹا دی اور اپنے آل و اولاد کی قربانی دے دی تو عاشورہ عاشورے میں رہ گیا. اور عاشورے کی وہ محبت, وہ اخوت, وہ تقویت اور وہ ساری محبتیں حضرت امام حسین کے جانے لگی. کیوں؟ امام حسین نبی کو پیارے, اور جو چیز نبی کو پیاری ہوتی ہے وہ خدا کو پیارا ہوتا ہے. اور جو خدا کو پیارا ہو جائے خدا ان چیزوں کو بلندی عطا فرماتا ہے. بلندی عطا فرماتا ہے. میں نے کہا تھا کہ آدمی جو حق بات سننا چھوڑ دے اور حقانیت پہ چلنا چھوڑ دے, اور اس کی جتنی نماز, جتنا روزہ, جتنا حج و زکات, وہ اپنا محاسبہ کرے کہ ہمارا کیا ہو, وہ اپنا محاسبہ کی. اب آپ دیکھیے کہ جس کی حق گوئی قرآن سے ثابت ہو جائے, جس کی حق گوئی فرشتوں سے ثابت ہو جائے, جس کی حق گوئی اللہ اور نبی کی بارگاہ سے مل جائے, اگر اس آدمی سے آدمی یہ مطالبہ کرے کہ بھائی تم ہم کو ہر حال میں مان لو, تو سمجھ لو کہ اب وہ آدمی مکمل نہیں ہے. کیونکہ ایک جنتی وہ جہنمی گئے ایمان لو. سرکار نے فرمایا میرے یہ دونوں نواسے امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ جنتی نوجوانوں کے سردار. اس سے کیا جائے گا؟ یہ نبی کا فرمان سنتے رہے. منتیں تو آج ہم لوگ بھی مانتے ہیں نا, منتیں تو ہماری ایسی مانی جاتی ہے, منتیں ایسی مانی جاتی ہے کہ اس منت کا پورا کرنا بھی حرام ہے. ہمارے گھر میں رہو منتیں مانی گی, کیوں مانا گیا؟ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت خراب ہو گئی تو کافی خراب ہو گئی. تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو آپ کی والدہ مقدسہ اور میرے سرکار کی سب سے پیاری بیٹی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زوجہ محترمہ منتیں مانی. منت کا طریقہ کیا ہے؟ منت کو آج تک ماننے والے لوگ اتنا مانتے ہیں ہمت پوچھ. کسی نے منت مان لیا کہ بھائی میرا لڑکا اگر ٹھیک ہوگا تو ہم مسجد کے ممبر پہ کھڑے رہا, لڑکا ٹھیک ہوگا. اب ٹھیک ہو گیا تو کیا کرے گا؟ کیا امام صاحب بولے گا کہ ہم نے ایسی منتیں مانی, امام صاحب کا بولے گا لا حول ولا قوت الا باللہ العظیم, ایسی منتیں پوری کرنا بنایا. اور طرح طرح کی باتیں ہوں گی, ہر ایک معاملہ
منتیں کیا ماننی چاہیے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منتیں مانی، اے پروردگار میرے حسین کو شہید کر دے، میرا حسین صحیح ہو گیا تو میں 3 روزے رکھوں، میں 3 نفل روزے رکھوں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منتیں پوری ہوئی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹھیک۔ ایسی بات ہے کہ جائے منت مانی جائے تو اس کا پورا کرنا بھی ضروری ہے۔ تو آپ نے روزہ رکھا، تو روزہ رکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا فاطمہ کیسا روزہ ہے؟ کہا کہ حضرت امام حسین کی منت تو میں نے روزہ رکھا۔ تو آپ نے فرمایا کہ میں بھی روزہ رکھوں گا۔ تو آپ کی ایک خادمہ تھی حضرت سدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے جب سنا کہ آپ دونوں آدمی روزہ رکھیں، کہا کہ ہاں میں نے حضرت امام حسین کے لیے منتیں مانی تھی کہ میرا بچہ ٹھیک ہو جائے گا تو میں 3 روزے نہ رکھوں۔ تو حضرت فدہ فرماتی ہے کہ میں بھی حضرت امام حسین سے محبت کرتی ہوں، میں بھی رکھوں۔ تینوں آدمی روزہ رکھے تو شام ہو گئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں سے کچھ آٹا کچھ جو بازار سے خرید لانے کے بعد اس کی روٹی بنائی گئی۔ روٹی بنانے کے بعد افطار کا جو طریقہ مسلمانوں کے یہاں رائج ہے رکھا گیا، عنقریب ہے کہ اذان ہوگی، سورج غروب ہوگا اور روزہ کھولا جائے گا، تب تک دروازے پہ دستک۔ آپ اللہ والے لوگ ہیں، میں مسکین ہوں، کئی دنوں سے بھوکا ہوں، اس نیت سے یہاں آیا ہے کہ یہ نبی کی شہزادی کا دربار ہے، یہاں ہر بھوکوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے۔ ہم کئی روز سے بھوکے ہیں، ہمیں کھانا دیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے حصے کی روٹی دی، تو حضرت علی نے کہا کہ میرے حصے کی روٹی بھی دے۔ حضرت فدہ نے کہا میرے حصے کی بھی روٹی دے۔ ابھی روٹی جلا گئی، اذان ہوئی، اذان ہونے کے بعد روزہ کھولا گیا، اس چیز سے پانی سے نماز پڑھی گئی، عشاء ہو گیا، اب کل کے روزے کی تیاری ہے، چلو پانی پیو روزہ رکھو، کل جب افطار کا وقت ہوگا تو کھانا کھایا جائے۔ افطار کا وقت ہوا، بچے ہوئے آٹے سے روٹی بنی اور روٹی بن کے رکھی گئی، اب 2-4-5 منٹ باقی ہے کہ افطار کیا جائے گا۔ ایک دستک ہوا، بھائی یہ نبی کی شہزادی کا گھر ہے اور ہم یتیم ہیں، کئی روز سے ہم نے کھانا نہیں کھایا، اس نیت سے میں دروازہ کھٹکھٹایا کہ یہاں سے کوئی واپس نہیں جائے۔ آپ نے وہ روٹی اٹھا کر اس یتیم کو دے دی۔ پھر دوسرے روز آپ نے یوں افطار کیا پانی سے، تیسرے روزے کا اہتمام کیا، بہت جلدی میں ورنہ اس کو میں بہت پیچیدگی میں بولتا پھر آپ سنتے کہ اس کے بعد کیا ہو، لیکن بڑی دیر تو تیسرے دن روٹی بنی اور ایک شخص پھر دروازہ کھٹکھٹایا افطار سے پہلے اور کہا کہ میں پہلی آجی ادا ہوا ہوں اور کئی روز کا میں بھوکا ہوں، نبی کی شہزادی کا مکان ہے، میں سوچتا ہوں کہ یہاں سے کوئی بھوکا نہیں جائے گا۔ آپ نے اپنے حصے کی تمام روٹیاں اٹھا کر اس قیدی کو دے دی، پانی سے روزہ کھول لیا۔ اب دیکھیے آدمی آج کل جو کام کرتا ہے، کام سے زیادہ اس کی تشکیل کرتا ہے نا، کام سے زیادہ اس کی تشکیل کرتا ہے۔ کیا بھائی کام ہمارا اللہ کے صاحب نے فلانا کام کر کے ٹھکانا کام کر کے ٹھکانا کام کر کے ہماری تشکیل کو یہ پورے اور کون حج بھی کر دیا ہمارا کو ہے نا تشکیل ہو گئی۔ اب اللہ کے نبی صاحب فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ جو دنیا میں اپنی تشکیل چاہتے ہیں، جب یہ حشر میں اٹھیں گے اور اللہ تعالیٰ کہے گا کہ تیرا بھی کچھ ہے نہیں، تو وہ کہے گا مولا ہم نے نمازیں پڑھی، ہم نے روزہ رکھا، ہم نے حج کیا، ہم نے زکات دیا، ہم نے صدقہ کیا، ہم نے فطرہ دیا، ہم نے مسجد میں حصہ لی، ہم نے مدارس بنایا، ہم نے کتنے علماء کو اپنے ہاتھ سے نوازا، اب تو کہتا ہے کہ میرا کوئی حصہ نہیں۔ تو اللہ نے کہا کہ تیرے دل میں وہ بات ٹھیک نہیں کہ دنیا میں تیری تشہیر ہو جائے، دنیا والے لوگ تجھے نواب صاحب کہے، دنیا والے لوگ تجھے سخاوت والے کہے، دنیا والے تجھے لوگ فیاض کہے۔ تو اس نے کہا کہ ہاں ہم کو تو ایسا ہی لگتا تھا۔ تو اللہ نے کہا کیا میں نے دنیا میں تجھ کو سخاوت نہیں کروا دیا، دنیا
इसलिए कहा जाता है कि करो करो मगर छुपा के करो। तशहीद तुम क्या करोगे? अल्लाह ताला तशहीद कर रहा है। देखिए सुनिए, मामू साहब का थोड़ा सुनिए और थोड़ा बेदार हो जाइए, तब मजा आएगा। थोड़ा बेदार हो जाइए। अरे मेरे इमाम को आज किया पूरी रात आज सजदे में, तिलावत में, जिक्र मुस्तफा में, और डंडे क्या कर लेते हैं? अरे कर लो, आज की लुत्फ उठा लो, कल तो हमारी शहादत है ना। दुनिया में इस तरीके से जो हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, कल से ये मौका नहीं मिलेगा, कल से तो आराम ही लगा हुआ, सुकून ही सुकून है, जन्नत ही जन्नत है। इसलिए आज कर लो। तो तशहीद, अगर मौला किसी की तशहीद करता है ना कि जब अल्लाह ताला किसी को देता है तो देता है, बंदा क्या देता है? अल्लाह ताला देता है तो देता है। बाबा फरीद शहरगंज रहमतुल्लाह ताला अलैहि की वालदा नमाज पढ़वाने के लिए उनको पुरिया में चीनी किया क्या रसूलुल्लाह मुसल्ला बिछाया पुरिया में चीनी मिल गया, बहुत खुश होते थे कि चलो 5 वक्त नमाज पढ़ता हूँ और 5 वक्त के 5 पुरिया चीनी मिल जाए। जब आप चले गए जंगलों में आवार में अपने साथियों के साथ, तो आपकी वालदा फरमाती है मौला आज क्या होगा? फरीद को चीनी की लालच में तो मैंने नमाज़ी पढ़ाई, लेकिन आज वो जंगल में पड़ेगा तो चीनी कौन देगा? अब चीनी नहीं मिलेगा तो मेरा बच्चा आकर तो सवाल करेगा, तो कल से वो हम नमाज उसको किस लालच में पढ़वाएंगे? इधर उन्होंने बच्चों को अपने साथियों का वजू बनाया, नमाज पढ़ो। तो बच्चों ने सवाल किया, बाबा फरीद नमाज पढ़ने से कुछ मिलता है? चीनी मिलती है, बिछाओ अपना अपना रुमाल बिछा दिया। लोगों ने नमाजें पढ़ी। नमाज पढ़ने के बाद बच्चों ने सवाल किया चीनी का, मुसल्ला उठाओ। अब मुसल्ला उठाए तो बाबा फरीद खुद हल्का पक्का है कि जब मैं घर में मुसल्ला उठाता था तो एक पुरिया मिलता था, यहाँ तो पूरे का पूरा हौज मिला। अब ये दौड़े दौड़े कर रहा है। वालदा ने फरमाया, वालदा एक बात पूछूं? वालदा ने इधर से कहा, कहीं मेरा बेटा भी नमाजी तो नहीं हो गया? कैसी माए थी अल्लाह को, उस माओ को सैकड़ों सलाम, हजारों सलाम, जो बच्चे को नमाजी बनाने के लिए उन्होंने ये तरीका अपनाया। और इन औरतों को हम क्या करें? तो छोटे छोटे बच्चों जी, जो बड़ा हो गया वो कर लिया, छोटा छोटा बच्चा गला में टांग दिया। ये पैसा कौन दिया? पहले बात किया था, जो गले में टांग के जो दंड मतलब है, ये पैसा किसने दिया? ये भी माँ है, वो भी माँ थी जी। फर्क क्या है? माँ ने फरमाया बोल बेटा क्या बात है? कहा भैया घर में मैं नमाज पढ़ता था, मुसल्ला उठाता था, तो चीनी का पुड़िया मिलता था, लेकिन आज मैंने जब नमाज पढ़ी वहां तो सिर्फ हमें नहीं हमारे पूरे साथियों को चीनी का हक मिल गया। माँ ने कहा कि बेटा एक बात बता दूं, हर आदमी अपनी हैसियत से देता है। घर में मैं देती थी अपनी हैसियत से, आप तेरा रब किया है, रब के पास कमी क्या है? उस दिन पूरे हो तो मानो रब से, ये क्या देंगे? ये दुनियादार लोग देंगे क्या? रब से मांगो। रब जो तशहीद करवा देगा ना, वो तशहीद अल्लाह होगा। अब ये 3 दिन हो गया, रोजा इफ्तार पानी से खुला, पानी से खुलने के बाद ये सारी रोटियां यतीम गरीब मिस्कीन लेकर चले गए। अल्लाह ताला ने कुरान की आयत का नज़ूल फरमाया, अल्लाह कुरान की आयत का नज़ूल फरमाया और क्या कहा? यकीनन जिनको खुद खाने की ख्वाहिश हो वो अल्लाह के नाम पे यतीम कईस और मिस्कीन को खिला रहे। मैं ये अदा देख रहा हूँ, मैं ये अदा देख रहा हूँ। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत को नज़ूल फरमा के
حضور علیہ السلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اب بیٹھ جاؤ، اب کم سے کم دل لگا کے بیٹھو، اس لیے کہ اب تمہارے سامنے کوئی اور نہیں، صحابت کی ہے یا برکاتی دی، اب دل تھک کے بیٹھو تب کہ اب بہت دن کے بعد آئے فرمائی، جب دونوں خود صحابت ہے اور برکاتی بن کیا ہے برکات دے کر، اب اتنا جو ہے اس لیے کہ فیض تو وہاں ملنے کا سنائیں گے اور سنیں گے ہم ایک بار پھر دل سے اللہ صلی اللہ سیدنا شفیعنا حبیبنا وربینا مولانا محمد علیہ وسلم صلاۃ والسلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اپنی تشکیل اگر چاہتے ہو کہ ہم گمنامی سے نکل کے نام پانے بن جائیں تو خود کرو ایسا کام اور چھوڑ دو اپنے رب۔ دیکھو تمہارا رب جب تم کو تمہاری تشکیل کرے گا، جب تمہارا چرچا ہوگا، جب زمانے میں پھیلو گے، تو جب رب کسی کو عزت بخشتا ہے، جب رب کسی کو دیتا ہے، جب رب کسی کو بخشتا ہے تو یاد رکھو اس کے خزانے میں کمی کیا ہے، اس لیے وہ اتنا دے گا کہ پھر تم ہی نہیں تمہاری نسلیں بھی ٹھیک ہو جائے گی اور تمہاری نسلیں بھی سدھر جائے گی۔ لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم اگر 10 روپیہ دیتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ بھائی ہماری تشہیر تو ہونی چاہیے، کم سے کم 10 بار ہم کو سلام کر کے لوگ بولے 10 روپیہ آپ کا بہت کیا ہے تو آپ نے پہنچایا گا۔ اس لیے اے میرے بھائیوں، آج جو حضرت امام علی مقام علیہ الدین علیہ السلام کا ذکر ہو رہا ہے، ان کی قربانیاں، ان کی شہادت اور ان کی وہ باتیں کہ انہوں نے اپنے خاندان کے لیے نہیں، اگر حضرت امام حسین چاہتے اور یزید سے صرف مصالحت کر کے ہوتے نا تو نہ ان کو مدینہ چھوڑنا ہوتا، نہ گھر بار چھوڑنا ہوتا، نہ ان کو زندگی بھر کمانی پڑتی، بلکہ ہر چیز یزید مہیا کر دیتا۔ لیکن حضرت امام علی مقام علیہ السلام نے اسلام کو صحیح حالت میں لانے کے لیے تاکہ دنیا یہ نہ سمجھے کہ وہ حق ہے، دنیا یہ سمجھے کہ حق ادھر ہے اور حق ادھر ہے، ادھر حضرت امام حسین ہے۔ تو اس لیے امام حسین کربلا کی سرزمین پہ جب ہوئے ریت پہ صرف اپنی قربانی نہیں، ارے لوگ یہ سمجھتے ہوں گے کہ امام بعد میں جا رہے ہیں، پہلے سب کو کٹوا رہے ہیں، وہی کٹا دے گا، کسی کو کٹوایا نہیں جا رہا ہے۔ حالات تو یہ تھے کہ اس وقت بھی پٹیاں کھول کر دی گئی، جس کو جانا ہے وہ چلا جائے، اس سے ہمارا کوئی یہ نہیں، اور میں حشر میں اس سے کوئی سوال بھی نہیں کروں گا، کوئی شرمندہ بھی نہیں ہوگا۔ لیکن جب بتی جل گئی، جب چراغ جل گیا تو حضرت امام علی مقام نے دیکھا کہ ہر چہرہ اپنی جگہ پہ ہے، سب ایک ہی سوال کر رہا ہے، امام ہمارے رہتے ہوئے کوئی ناک کی گردن پہ تلوار چلائے یہ ہمیں پسند نہیں، ہمارے رہتے ہوئے آپ کا بچہ کٹے یہ ہمیں پسند نہیں، ہمارے رہتے ہوئے عباس اعظم خان کے بازو کٹے یہ ہمیں پسند نہیں، ہمارے رہتے ہوئے کسی کا جگر کا ٹکڑا کٹ جائے وہ ہمیں پسند نہیں۔ اس کے امام ہم میں سے کوئی نہیں جائے گا، اور جب پہلے شروع ہوگی تو پہلے غلام حسین کٹیں گے، پھر حسین کا بیٹا کٹے گا، پھر حسین سامنے جائے گا۔ جو دنیا کی ہے لوگ آج بھی اس چیز کو تسلیم کرے کہ عشق ہو تو ایسا عشق ہونا چاہیے، اور جب ایسا عشق ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا پر جان آدمی کا کرتا ہے کہ آج 14 صدیاں بیت رہی ہیں لیکن کربلا آج بھی اپنی جان کے ساتھ تر و تازہ ہے، اور جب جب محرم شریف کا مہینہ آئے گا تب تک مولانا محمد جوہر نے کہہ دیا ہے کہ جب جب محرم شریف کا مہینہ آئے گا اسلام کو زندگی ملے گی اور اسلام آئے گے، اور اسی طریقے سے جلسے میں امام حسین کی یادیں ہوگی اور اس میں سے تصحیح صحیح اگر کوئی سچا عاشق پیدا ہو گیا عشق حسین لے کر یہاں پہ چلا ہے تو یاد رکھو کہ کروانا جلسہ کرنا بلانا سنانا یہ ساری چیزیں کامیاب ہو گئی، اسی طرح کے سفر میں ہم بھی کامیاب ہو گئے، اسی طرح کے سفر میں جلسہ کروانے والے لوگ بھی کامیاب۔ اس لیے ضرورت ہے کہ آج یہ ساری روایتوں سے ہٹ کر جو ہم لوگوں نے یہ سوچ لیا ہے، یہ ساری روایتوں سے ہٹیے اور وہ روایتیں جس کے لیے امام حسین کی شہادت ہوئی، جس کے لیے آپ نے اپنے جان پر نذرانہ کیا ہے، ہمت ہے، اتنا ہمت والا آدمی کوئی دنیا میں ہے کہ جس کے سامنے بیٹا کٹے، بھائی کٹے، جی احباب کٹے، چاہنے والے لوگ کٹے، لیکن امام
पाकिस्तान में कहीं तक कुछ नहीं आएगा आखिरी वक्त तक। अब मेरे इमाम आखिरी में तो लोगों ने ये सोचा भाई ये तो बहुत कमजोर है, इनको संभालना तो घंटों नहीं मिनटों का खेल, इतना कमजोर आदमी, भाई का कम है, बेटा का कम है, ये छोड़ के औरतों को डाले उसका कम है, ये 3 दिन के भूखे हैं, 3 दिन के प्यासे हैं, ये कितनी तलवारें चलाए, इनके मुकाबले के लिए तो बहुत सारी आसानियां पैदा हो गई। ये गम से निकाले, ये भूख से निकाले, सामने सकीना का चेहरा है, सामने औरतों की बात है, सामने आबिदे बीमार है, तो इनकी तलवार कितनी देर चलेगी। लेकिन जवान ने देखा, तारीख ने मुताला किया, आसमान ने देखा, जमीन दहल गई, और वहां पर मौजूद उस सारे लोगों ने जब देखा कि वो तलवार जब चली तो चली, तलवार जब चली तो चली, न भूख रोक सकी उस तलवार को, न प्यास रोक सकी उस तलवार को, न गम में डूबे हुए उसे, न गम रोक सकी उस तलवार को, न सकीना की मोहब्बत रोक सकी उस तलवार को, न उनको की मजबूरी रोक सकी उस तलवार को। किसी ने नहीं रोका, ये तलवार चलती रही, चलती रही, चलती रही। अब लोगों ने सोचा कि ये भूखा प्यासा अंदर इंसान ये तलवार जब चलाता है तो ये तो खीरे और लकड़ी के माने लोगों को काटता है, काटता है, काटता है, तलवार रुकेगी कैसे। जो तलवार को भूख ना रोक सकी, जो तलवार को प्यास ना रोक सकी, जो तलवार को औलाद की गम ना रोक सकी, जो तलवार को औरतों के मेरे मरने के बाद मेरी औरतों का क्या होगा ये गम ना रोक सकी, वो तलवार चलती रही, चलती रही, चलती रही, मगर तलवार रुक गई, तलवार रुक गई। यजीदियों ने नहीं रोका, गम ने नहीं रोका, जी भूख और प्यास ने नहीं रोका, तलवार को किसने रोका, वक्त नमाज हो गई। अब पता है नमाज पढ़ने तक तलवार रुक गई। दोस्तों जरा सोचो, जरा सोचो, मुसलमान हो और दिल से इमाम हुसैन को याद करते हो तो सोचो कि जो तलवार को भूख ना रोक सके, जो तलवार को प्यास ना रोक सके, जो तलवार को सकीना की मोहब्बत ना रोक सके, जो तलवार को औलाद की गम ना रोक सके, जो तलवार को भाई का गम ना रोक सके, जो तलवार को बीवियों के जाने के बाद साहिबों या साहिबों मसाहिब ना रोक सके, वो तलवार रुकी तो नमाज के लिए रुकी, नमाज के लिए रुकी। और नमाज में हुसैन चले गए, काफिरों ने अपना काम तमाम कर दिया, यजीदियों ने अपना काम तमाम कर दिया। तो अब मैं आपसे यही सवाल करना चाहता हूँ कि इमाम हुसैन अली मुकाबला करने वाले इस्लाम ने आखिरी वक्त तक करबला में जमीन को ये गवाही बना दी कि अगर हमारे पास पानी नहीं था तो अपने खून से दान होकर हमने तयमीम किया, लेकिन मेरी नमाज़ें अदा नहीं हुई। वारे हुसैनी मुसलमान, वारे हुसैनी मुसलमान, आप कहाँ हैं, आपका सजदा कहाँ है, आपका तकवा कहाँ है, आपकी तहारत कहाँ है, आपकी नमाज का क्या हाल है। इसलिए अगर हुसैनी हो तो नमाज के नाम पे बैठक करो, अगर हुसैनी हो तो हर काम छोड़ के पहले नमाज के लिए आओ, अगर हुसैनी हो तो ये सारी चीजों को जिससे तुम्हारा ना कोई बनने वाला है, आप बिगड़ सकता है, इसको छोड़कर नमाज के नाम पे बैठक करो, फिर नमाजें पढ़ो, फिर देखो कि इमाम हुसैन की शहादत कैसे रंग लाती है। तुम्हें दुनिया की कोई ताकत जलील नहीं कर सकती, रुसवा नहीं होगे, तुम इज्जतदार न होगे उस वक्त तक जब तक के दिल से तुम प्यारे हुसैन बनाओगे, जब तक के तुम इश्क हुसैन में जियोगे, इश्क हुसैन में मरोगे। तो हुसैन का इश्क ये है कि नमाज पढ़ी जाएगी, रोजा रमजान में रखा जाएगा, हज वक्त पे किया जाएगा, ज़कात दिया जाएगा, और मसाजिद मदारिस में हमारे पैसे लगेंगे, उलमा की कदर की जाएगी और उलमा हक़ की कदर की जाएगी। ये सारी बातें अगर तुम्हारे अंदर है तो बस याद रखो कि कल महशर के मैदान में हुसैन की ज़ियारत भी होगी और हुसैन अपना आशिक है कि हमें पुकारेंगे। और ये चीजें नहीं है तो फिर याद रखो कि नाम के हुसैनी बन के कोई फायदा नहीं। इसलिए कहीं हज़रत इमाम हुसैन ने कह दिया कि कैसा इश्क, कैसी मोहब्बत, नमाज़ें मस्जिदें खाली थी, सजदों से तेरी पेशानी खाली है, अजान नमाज के वक्त में तूने हुल्लड़बाजी किया, ये सारी चीजों को लेकर तुमने कहा
चुके, लेकिन इमाम हुसैन की बातों पे अमल पैदा हो जाए, ये मुकर्रम कामयाब, आने वाला मुकर्रम भी कामयाब। इन्हीं चीज़ों को आप कबूल फरमाइए, इसलिए कि हमारे मुकर्रम खास और हज़रत अल्लामा सखावत हुसैन बरका की तशरीफ रखते हैं। माशाअल्लाह बहुत दिन के बाद आए हैं और जाहिर सी बात है कि अब तो हम भी सुनेंगे, तो इसलिए इत्मीनान के साथ, सुकून के साथ बैठिए और उनका ये माहौल बनाइए। उस माहौल के तहत हज़रत अल्लामा सखावत हुसैन बरका को सुनेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत अच्छा आपको सुनाएंगे, बहुत अच्छा आपको देके जाएंगे, ऐसा देंगे कि साल भर को आप याद रखेंगे, बीच बीच में उनको याद रखेंगे। वाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलाम वालेकुम।